माशाल्लाह ये मुफ्ती साहब को उम्रे का टिकट जुनैद भाई की तरफ से, कारवान जुनैद की तरफ से मुफ्ती साहब को दे दें। और इसके साथ हमारे हज़रत मौलाना काजी अब्दुल हलीम नौमानी दामत बरकातुहुल आलिया, जो इन तीनों बिरादरान के वालिद, बल्कि चारों बिरादरान के वालिद मुकर्रम हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम अब आप खैर आफियत से होंगे। आज है हमारे कारवान जुनैद ऑफिस के अंदर एक बहुत बड़ी शख्सियत, बहुत बड़ा जाना पहचाना नाम, तकरीबन हर कोई उन्हें जानता है इंटरनेशनल लेवल पे। वो हमारे ऑफिस में तशरीफ़ लाए हैं। सबसे पहले आप लोग ये वीडियो देखें, फिर तफसील से बात करते हैं। माशाल्लाह ये मुफ्ती साहब को उम्रे का टिकट जुनैद भाई की तरफ से, कारवान जुनैद की तरफ से मुफ्ती साहब को दे दें। और इसके साथ हमारे हज़रत मौलाना काजी अब्दुल हलीम नौमानी दामत बरकातुहुल आलिया, जो इन तीनों बिरादरान के वालिद, बल्कि चारों बिरादरान के वालिद मुकर्रम हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कारवान जुनैद ट्रेवल्स एंड टूर्स के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म काजी इब्राहिम आपसे मुखातिब हूँ और मेरे साथ मौजूद हैं काजी हुसैन साहब, जो कि जनरल मैनेजर हैं कारवान जुनैद के, CEO काजी जुनैद अहमद, और हमारे साथ हम सब के दिलों की धड़कन, बल्कि ऐसा फूल जिसकी खुशबू पूरी दुनिया के अंदर महक रही है, मोहतरम जनाब, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मोहतरम जनाब मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब हमारे ऑफिस में मौजूद हैं। जब भी बाहर के सफ़र से आते हैं, कहीं से भी आते हैं, हमारे ऑफिस ज़रूर तशरीफ़ लेके आते हैं। ये उनका बड़ापन है जो इतना प्यार देते हैं हमें। आज हमारे ऑफिस आए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जुनैद भाई ने उनके लिए कोई गिफ्ट भी रखा है कि कारवान जुनैद की तरफ से हम इंशाल्लाह मुफ्ती साहब को गिफ्ट देंगे। क्या गिफ्ट है जुनैद भाई? माशाल्लाह ये मुफ्ती साहब को उम्रे का टिकट जुनैद भाई की तरफ से, कारवान जुनैद की तरफ से मुफ्ती साहब को दे दें। और इसके साथ इंशाल्लाह बहुत ही जल्द ये सफ़र करेंगे हमारे साथ, हमारे ग्रुपों में। अभी हमारे मुहर्रमुल हराम के ग्रुप की जो तरतीब है, बुकिंग अल्हम्दुलिल्लाह से हो चुकी है। इसके बाद हमारे सितंबर के ग्रुप की बुकिंग होगी इंशाल्लाह। सितंबर में या मुहर्रम के ग्रुप में इंशाल्लाह मुफ्ती साहब की हम फुर्सत को देखकर उनसे मशवरा करके इंशाल्लाह उनको साथ ही भेजेंगे। कुछ ग्रुपों में हमारे साथ रहेंगे। बाकी इस हवाले से कुछ बातें जो होंगी मुफ्ती साहब खुद ही आपसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हमारे हज़रत मौलाना काजी अब्दुल हलीम नौमानी दामत बरकातुहुल आलिया, जो इन तीनों बिरादरान के वालिद, बल्कि चारों बिरादरान के वालिद मुकर्रम हैं। मैंने अपने बचपन में उनको गरजता बरसता स्टेज पर गुफ्तगू करते हुए सुना भी है, देखा भी है। हमारे बुज़ुर्ग हैं, हमारे आइडियल हैं, हमारे मखदूम हैं। तो माशाल्लाह ये सब उनकी औलाद हैं और उनकी ज़ेर निगरानी ये प्रोग्राम चला रहे हैं। ये कारवान जुनैद ट्रेवल एंड टूर प्राइवेट लिमिटेड, ये माशाल्लाह इनका पूरी तरतीब के साथ है। अल्लाह पाक इन हज़रात को जज़ा खैर अता फरमाए। जो पहले भी इनके यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह ताला बड़े सेटिस्फेक्शन के साथ सफ़र का तजर्बा है। अल्लाह जल्ला शानो इनको खुश व खुरम रखे, अल्लाह सलामत बाकरामत रखे। हाजियों को और उम्रे वालों को ये डील करते हैं। हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हुज्जाज वल उम्मार वफ़दुल्लाह इन दाऊहु अजाबहुम व इन इस्तगफरू गफर लहुम। फरमाया हाजी हो या उम्रे वाला हो, ये अल्लाह का डेलीगेशन है, अल्लाह का वफद है। जब ये अल्लाह ताला से मांगते हैं, अल्लाह ताला इन्हें अता फरमाते हैं। और जिस वक्त अल्लाह जल्ल शानू से किसी की मगफरत मांगते हैं, किसी की माफ़ी तलब करते हैं, तो अल्लाह उनको माफ़ी भी अता फरमाते हैं। तो माशाल्लाह ये इसी का काम कर रहे हैं। अल्लाह जल्ल शानू इनके इस काम में बरकत अता फरमाए, रब्बे करीम करम का मामला फरमाए, फजल का मामला फरमाए, और हम सबको इनके साथ चलने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु ताला। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया। हज़रत मुफ्ती साहब जब भी अपना सफ़र से वापसी होती है उनकी, अभी आपको मालूम होगा हज़रत मुफ्ती साहब हज पे गए हुए थे, हज पे वहाँ पर थे। और हज से ये वापसी इनकी जो फ़्लाइट थी, जुमेरात वाले दिन ये पहुँचे हैं अपने DA खान के अंदर। रात के 2 बजे ये पहुँचे हैं और फिर अपनी मस्जिद के अंदर इन्होंने जुमा नमाज अदा किया, वहाँ पे पढ़ाया। जुमे वाले दिन रात के 2 बजे जुमेरात को पहुँचे, सुबह जुमा नमाज पढ़ाया और एक दिन रेस्ट किया, और इतवार वाले दिन हमारे पास तशरीफ़ लाए। ये हज़रत मुफ्ती साहब का बड़ापन है। वो आते हैं, जब भी सफ़र से वापसी होती है हमारे पास ज़रूर आते हैं, हमारे कारवान जुनैद पे ज़रूर वो तशरीफ़ ले आते हैं। ये उनका बड़ापन है, अपनी मोहब्बतें लेके आते हैं, हमें अपने छोटे भाइयों की तरह गाइड करते हैं और ज़रूर वो तशरीफ़ लाते हैं। हज़रत मुफ्ती साहब रिसेंटली अभी जो है वो सफ़र हिजाज से वापसी हुई है उनकी, और उसके साथ साथ कारवान जुनैद की तरफ से उनको फ्री उम्रा टिकट भी दे दिया गया है। और हज़रत मुफ्ती साहब को इंशाल्लाह जल्द हज़रत मुफ्ती साहब दोबारा जो है उम्रे की सआदत हासिल करने
جائیں گے انشاءاللہ. آپ لوگ ان کو ضرور دیکھیے گا جب وہ جائیں گے. تو کاروان جنید کی طرف سے ہمارے CEO صاحب حضرت مولانا قاضی جنید احمد کی طرف سے ان کو عمرے کا فری ٹکٹ بھی دیا گیا ہے. یہ ہمارا ابھی سیزن کا آغاز ہے. آغاز میں ہی ہم نے ایسی شخصیت کو فری ٹکٹ دیا ہے. آپ لوگ جانتے ہیں ایسی شخصیت جو بہت بڑا ان کا نام ہے, ایک مفتی صاحب بھی ہیں, ان کو ہم نے فری ٹکٹ دیا. یہ ابھی آغاز ہے کاروان جنید کا. یہ چیز میں آپ لوگوں سے کہہ رہا تھا کہ یہ چیز ابھی آغاز ہے, ابھی یہ شروع ہو رہا ہے. اس کو آپ یہ نہ سمجھے کہ یہ پہلا اور آخری ہوگا. یہی میں نے فری ویزا اناؤنسمنٹ کا میں نے ویڈیو بنایا تھا, آپ لوگوں کے سامنے ہے ویڈیو, ساری ویڈیو آپ دیکھ لیں. اس میں نے کوئی شرائط وغیرہ نہیں رکھی, صرف 3 شرطیں. چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہمارے آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. آپ کوئی بھی جو اناؤنسمنٹ ہے وہ مس نہ کریں. چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو ضرور دبائیں اور ہماری ہر آنے والی ویڈیو کو لازمی دیکھیں کہ اس میں کیا شرائط و ضوابط ہیں, کس کا نام نکل رہا ہے, کب قراندازی ہو رہا ہے. یہ ساری چیزیں میں ویڈیوز کے اندر بتاؤں گا. یہی چیز ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. دوسرا, ویڈیو کے اوپر میں نے کہا تھا 1000 لائکس اور 500 کمنٹس. جب 1000 لائک پورے ہو جائیں گے اور 500 کمنٹ جیسے ہی پورے ہوں گے, اس کمنٹس میں سے ہم نام اٹھائیں گے اور انہی میں سے قراندازی کریں گے. اور یہ چیز میں نے پہلے بھی کہی تھی, پھر بھی کہتا ہوں, بہت سارے لوگ صرف کمنٹس ماشاءاللہ کر لیتے ہیں. ماشاءاللہ لکھیں, لیکن ساتھ میں آپ ایک کام کریں کہ آپ اس میں اپنا نام لکھیں اور اپنی سٹی کا نام ضرور لکھیں, کیونکہ قراندازی کے اندر یہ پریشانی ہو جاتی ہے. ہم نے پچھلے سال جو قراندازی کی ہے تو اس میں یہ پریشانی تھی کہ ایک جیسے نام 3-4 نام آ جاتے تھے. جب نام نکل آتا تو پریشانی ہوتی تھی کہ یہ کس کا نام ہے. تو اسی لیے آپ یہ کام کریں کہ اپنا جب نام لکھیں, نام کے ساتھ اپنا سٹی ضرور لکھیں کہ میں فلاں سٹی سے بات کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں. یہ آپ اپنا سٹی ساتھ ضرور لکھیں تاکہ قراندازی میں ہمیں پریشانی نہ ہو اور آپ لوگوں کے لیے بھی آسانی ہو. کسی کا نام نکل آتا ہے کہ فلاں نام فلاں سٹی سے, تو ہم وہ آپ لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ فلاں بندے کا نام نکلا ہے. اور اس کے علاوہ جو قراندازی ہوگی, قراندازی یہ نہیں ہوگی کہ ہم نے قراندازی بس آف لائن کر لی اور آپ کو بتا دیا کہ فلاں بندے کا نام نکلا. نہیں, ایسا کوئی سسٹم نہیں ہوگا. قراندازی آن لائن ہی ہوگی. پھر یہاں یوٹیوب کے چینل کے اوپر میں لائیو آؤں گا, یہاں آ کر لائیو قراندازی ہوگی. سارے نام پڑھ کے سناؤں گا کہ یہ نام ان لوگوں نے کمنٹس کیا تھا, ان لوگوں کے نام ہیں. سارے نام آپ لوگوں کے سامنے ریڈ کروں گا. اس کے بعد قراندازی آن لائن قراندازی کریں گے. اور جس بندے کا, جس خوش نصیب کا نام نکلا, آپ ہی میں سے کوئی خوش نصیب ہوگا, جس کی دعائیں قبول ہوگی, آپ ہی میں سے کوئی ہوگا, تو اس کو ہم لائیو اپنی ویڈیوز کے اندر لیں گے اور اس کے لائیو ویڈیو کال پہ لیں گے اور اس سے بات چیت کریں گے اس خوش نصیب کو. اس کے علاوہ یہ صرف فری ویزا نہیں ہوگا, اس کے علاوہ اور بھی انعامات ہوں گے. وہ اسی وقت لائیو کسی سے انشاءاللہ بات کریں گے اور لائیو ان سے سوال جواب کریں گے. اسلامک سوال کویسچن ہوں گے, آپ لوگ اس کی بھی تیاری کریں. اسلامک کویسچن ہوں گے اور اس جو کویسچن ہوگا اس کا جو بندہ ٹھیک جواب دے گا اس کو اس کی گفٹنگ جو ہے وہ بھیج دی جائے گی. وہاں پہ جو ان کا ایڈریس ہوگا DCS کے تھرو یا کارگو جو بھی سسٹم ہوا تو اس کے تھرو اس کو 3 دن کے اندر چیزیں موصول ہو جائیں گی. یہ ساری چیزیں ہیں کہ یہ صرف میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ابھی سٹارٹ ہے, ابھی نیو سیزن کا سٹارٹ ہے اور انشاءاللہ آگے کاروان جنید بہت کچھ دے گا. ابھی فری ٹکٹ جو ہے, فری پورا عمرے کا ویزا جو عمرہ ٹکٹ ہے حضرت مفتی عبدالواحد قریشی صاحب کو ہم نے دیا ہے. اور نیکسٹ فری ویزا کون سا خوش نصیب ہوگا, آپ ہی میں سے کوئی ہوگا جس کا فری ویزا نکلے گا, انشاءاللہ پھر وہ بھی جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا محرم کا جو عمرہ بکنگ تھی وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے. اس کے علاوہ آگے سپتمبر جو ہے, سپتمبر کی عمرہ گروپ جو بکنگ ہے وہ جاری ہے. میں یہاں اسکرین پہ اپنا ہمارے جو CEO صاحب قاضی جنید احمد کا یا کسی ٹیم ممبر کا میں نمبر مینشن کر دوں گا, آپ اس سے رابطہ کر سکتے ہیں, پیکیج پوچھ سکتے ہیں. یہاں پہ میں اسکرین کے اوپر نمبر شو کر دوں گا. آپ ان سے جو بھی جس منتھ میں جانا چاہتا ہے, جس قسم کا پیکیج چاہیے, سٹار پیکیج چاہیے, جس قسم کا بھی پیکیج چاہیے, آپ لوگ ہمارے نمائندے سے بات کر سکتے ہیں اور وہ آپ کو پراپر ڈیٹیل کے ساتھ گائیڈ کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور جب بھی آپ جانا چاہیں کاروان جنید حاضر ہے. اور ہمارا جو ہے یہ چیز میں کہہ رہا ہوں, عمرے کی جو محرم کا جو گروپ ہے وہ بکنگ کمپلیٹ ہو چکی ہے, عمرہ فل ہو چکا ہے, وہ گروپ جو ہے وہ فل ہو چکا ہے. اس کے علاوہ مزید ایک گروپ بن رہا ہے اور سپتمبر کے گروپ کی جو بکنگ ہے وہ جاری ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ لوگ اپنے ذہن نشین کر لیں اور انشاءاللہ لائیو ویڈیو کے لیے تیار رہیں, لائیو جو ہے وہ قراندازی کے لیے تیار رہیں. انشاءاللہ بہت جلد آپ کو ملے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.